बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिईन ज़ी वक़ार, शअबानुल मुअज़्ज़म जैसा बाबरकत अज़मतों वाला बरकतों वाला महीना चल रहा है। इस बाबरकत महीने में एक रात बहुत ही अजीम रात आने वाली है जिसे शब बराअत की रात कहा जाता है। अब हमारे यहाँ अवामुन्नास में एक सवाल बकसरत पाया जा रहा है कि शब बराअत की रात कब है, किस रात को हमने जागना है और वो कौन सा दिन है जिस दिन हमने रोज़ा रखना है। तो इस हवाले से आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आप अहबाब के सामने ये भी बात अर्ज़ करूँगा कि वो रात कौन सी है जिस रात में मैंने और आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इखलास के साथ इबादत करनी है, और वो दिन कौन सा है जिसमें अल्लाह की रज़ा के लिए मैंने और आपने रोज़ा रखना है। लेकिन उससे पहले चंद एक अहादीस आप अहबाब की सिमाअतों के नज़र करना चाहता हूँ। सबसे पहली हदीस मुबारका सुनन निसाई की है, हदीस नंबर 2678 है। इस हदीस के रावी हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। वो फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको रमज़ानुल मुबारक के महीने के अलावा सबसे ज़्यादा रोज़े रखते हुए आपको शौबान के महीने में देखा है, इसके अलावा किसी और महीने में इस कदर रोज़े रखते हुए नहीं देखा। इसकी वजह क्या है? मेरे और आपके प्यारे महबूब सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए उसामा, लोग इस महीने की फजीलत से, अजमत से गाफिल हैं जो रजब और रमज़ानुल मुबारक के दरमियान वाला महीना यानी शअबानुल मुअज़्ज़म का महीना है। मेरे महबूब ने इरशाद फरमाया, ये वो महीना है जिस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक रात ऐसी आने वाली है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने जो है वो बंदों के आमाल को पेश किया जाता है। सारी की सारी दुनिया पर जितने इंसान हैं तमाम के आमाल को पेश किया जाता है। मैं मोहम्मद इस बात को पसंद करता हूं कि जब फरिश्ते मेरे आमाल को पेश करें तो मैं मोहम्मद और रोजे की हालत में हूं। इसलिए मेरे मोहतरम वाजिबुल किराम, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा इस माह मुकद्दस के अंदर रोजा रखें। इसी तरह एक हदीस मुबारका जामे तिरमिज़ी के अंदर है, हदीस नंबर 739 है। इसकी राविया मेरी और आपकी माँ अम्मा आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा है। वो फरमाती हैं कि एक दफ़ा महबूब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ लिहाफ में थे, बिस्तर पर थे। मैंने अचानक मेरी आंख खुली, मैंने देखा कि हुजूर मेरे बिस्तर पर तशरीफ फरमा नहीं थे। मैं हुजूर की तलाश के लिए निकली। मैंने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी के अंदर हैं, जो मदीना मुनव्वरा का कब्रिस्तान है। तो वहां पर मैंने हुजूर को देखा, हुजूर ने मुझे देखा। तो हुजूर ने देखकर इरशाद फरमाया, ए आयशा, तुझे क्या लगता है अल्लाह तेरे साथ नाइंसाफी करेगा? अम्मा जी कहती हैं, मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरगिज नहीं। मैंने सोचा कि शायद आप किसी अपनी दूसरी किसी ज़ौजा के पास तशरीफ ले गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं आयशा, ऐसी कोई बात नहीं है। आज की रात 15 शअबानुल मुअज़्ज़म की रात है, शब बराअत की रात है। आज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमाने दुनिया पर तशरीफ लाते हैं और कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद से ज्यादा लोगों की मगफरत फरमाते हैं। और फरमाया कि अरब के अंदर सबसे ज्यादा जिस कबीले के पास बकरियां हुआ करती थी वो यही कबीला बनु कल्ब था। तो आप अंदाजा लगाइए कि एक बकरी के बालों को जो है वो गिना नहीं जा सकता। और हुजूर फरमा रहे हैं, कबीला बनु कल्ब की जितनी बकरियां हैं, उन बकरियों पर जितने बाल हैं, उन सब से ज्यादा जो है वो लोगों की क्या की जाती है? मगफरत की जाती है। लेकिन साथ ही मेरे महबूब ने एक और हदीस मुबारका सुनन इब्ने माजा की है, 1390 इसका नंबर है। इस हदीस मुबारका के रावी हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शब बराअत की रात को
اللہ رب العزت سارے لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں، لیکن دو لوگ ایسے ہیں جن کی مغفرت نہیں فرماتے۔ ایک حدیث میں 8 لوگ بھی آتے ہیں، اس پر میری الگ سے ایک ویڈیو ریکارڈ ہے، نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 2 بندے ایسے ہیں جن کی اس رات مغفرت نہیں ہوتی، ایک وہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا ہو، دوسرا وہ جو اپنے دل میں کسی اپنے مسلمان بھائی کے لیے، بہن کے لیے کینہ رکھنے والا ہو، بغض رکھنے والا ہو، عداوت رکھنے والا ہو۔ ایسے لوگوں کی اللہ رب العزت اس رات میں بھی مغفرت نہیں فرماتے۔ اور لاسٹ پر ایک حدیث مبارکہ آپ احباب کے سامنے سنن ابن ماجہ کی ہے، حدیث نمبر 1388 ہے، اور اس حدیث کے راوی میرے اور آپ کے پیر شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہہ ہے۔ میرے پیر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب برات کی رات، یعنی 15 شعبان المعظم کی رات ایسی رات ہے کہ حضور نے فرمایا جب سورج غروب ہوتا ہے اس وقت اللہ رب العزت آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں، اور جب سورج طلوع ہوتا ہے تب تک تشریف فرما رہتے ہیں، اور اپنے بندوں کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتے ہیں ہے کوئی مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا میں اس کی مغفرت کروں، ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا میں اس کو رزق عطا فرماؤں، ہے کوئی ایسا میرے محبوب نے فرمایا اسی طرح اللہ رب العزت آسمان دنیا پر اپنے بندوں کو ندا آواز دیتے رہتے ہیں یہاں تک کہ طلوع آفتاب ہو جاتا ہے۔ فرمایا کہ اس رات میں اللہ رب العزت سے دعائیں بالخصوص مانگنی چاہیے، اور اسی حدیث مبارکہ میں میرے محبوب نے فرمایا کہ جو 15 شعبان المعظم کا دن ہے اس میں روزہ رکھا کرو۔ اس لیے شب برات کی رات کو جاگنا بھی ثابت ہے، عبادت کرنا بھی ثابت ہے، اور دن کو روزہ رکھنا بھی ثابت ہے، اور یہ دونوں فضیلت والے کام ہیں۔ اب وہ دن کون سا ہے اور رات کون سی ہے؟ پاکستان کے اندر 3 فروری دن منگل کا ہے۔ منگل والے دن 3 فروری کو جو ہی سورج غروب ہو جائے، سورج غروب ہونے کے بعد سے شب برات کی رات کا آغاز ہو جائے گا، اور 5 فروری کو جب سورج طلوع ہوگا اس وقت تک یہ رات جو ہے وہ باقی رہے گی۔ اب اس رات کے اندر آپ جتنا ہو سکے نوافل پڑھیے، خاص طور پر تہجد کی نماز لازمی پڑھیے، اور اسی طرح قرآن کی تلاوت کیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکتہ پر کثرت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، دل جمی کے ساتھ، ذوق اور شوق کے ساتھ جتنا ہو سکے درود پاک پڑھیے، اللہ کا ذکر کیجئے، اور اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگیے، اللہ رب العزت سے دنیا اور آخرت میں کامیابی مانگیے، اور بندہ ناچیز کو، عاجز کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اور پھر 5 فروری کا بدھ والے دن کا آپ جو ہے وہ روزہ بھی رکھیے، لیکن یاد رکھیے، توجہ کے ساتھ یہ میری بات سمجھ لیجئے، مسئلہ بھی سمجھ لیجئے کہ یہ شب برات کا روزہ اور شب برات کی رات کو جاگنا نہ فرض ہے نہ واجب ہے، یہ مستحب عمل ہے، نفلی عمل ہے۔ اگر کسی کو اللہ توفیق دے رہا ہے اس کو کرنا چاہیے، بڑا ثواب کا کام ہے، بڑا باعث برکت کام ہے رات کو جاگنا، دن کو روزہ رکھنا۔ لیکن اگر کوئی نہیں رکھتا تو وہ گناہ گار نہیں ہے، اگر کوئی نہیں رات کو عبادت کر سکتا تو وہ گناہ گار نہیں ہے۔ اس لیے اس مسئلہ کو ذہن نشین فرما کر رکھیے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو کچھ کہا گیا ہے، سنا گیا ہے، سمجھ کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں تک ضرور اس کو شیئر فرمائیے، انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت زیادہ اجر و ثواب ملے گا۔ اور آپ احباب سے بڑے ادب کے ساتھ درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔